تصور کریں ایک ایسی کتاب کا جو صرف کہانیاں نہیں سناتی بلکہ پوری انسانیت کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیتی ہے۔ ایک ایسی کتاب جو یہ اعلان کرتی ہے کہ اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں، لیکن پھر وہ ایک حیران کن بات بھی کہتی ہے۔ یہ کتاب ہر انسان کو ہدایت نہیں دے گی، یہ ہدایت دے گی صرف ایک خاص قسم کے لوگوں کو۔ تو اصل سوال یہ نہیں کہ قرآن ہدایت ہے یا نہیں، اصل سوال یہ ہے آپ کس قسم کے انسان ہیں؟ سورۃ البقرہ کا آغاز ایک نہایت منفرد انداز میں ہوتا ہے۔ سب سے پہلے 3 حروف سامنے آتے ہیں: الف، لام، میم۔ یہ حروف مقطعات کہلاتے ہیں۔ ان کا قطعی مفہوم کسی کو معلوم نہیں، اور یہی بات ایک بہت بڑی حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ انسان جتنا چاہے اپنی عقل پر فخر کرے، علم میں ترقی کرے، فلسفے بنائے، لیکن اللہ کی وحی میں ایسے اسرار موجود ہیں جن تک انسانی عقل مکمل طور پر نہیں پہنچ سکتی۔ اسی کے فوراً بعد قرآن ایک جرأت مندانہ اعلان کرتا ہے: ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں۔ ایک ایسی دنیا میں جہاں ہر نظریہ متنازع ہے، قرآن خود کو یقین کا سرچشمہ قرار دیتا ہے، لیکن فوراً بعد ایک اہم بات کہتا ہے: ھدی للمتقین، یہ ہدایت ہے مگر صرف متقی لوگوں کے لیے۔ یعنی ہدایت صرف علم سے نہیں ملتی، ہدایت کا تعلق دل کی کیفیت سے ہے۔ قرآن صرف معلومات نہیں دیتا، یہ ایک آئینہ ہے، اور اس آئینے میں انسان اپنی اصل حقیقت دیکھتا ہے۔ انسانوں کے 3 طبقات۔ سورۃ البقرہ کے آغاز میں قرآن ایک انتہائی گہری تقسیم بیان کرتا ہے۔ انسانوں کی تقسیم دولت سے نہیں، طاقت سے نہیں، نسل سے نہیں، بلکہ حق کے ساتھ تعلق کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ قرآن انسانوں کو 3 طبقات میں تقسیم کرتا ہے۔ نمبر 1، مومنین۔ نمبر 2، کفار۔ نمبر 3، منافقین۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ان تینوں کا ذکر ایک ہی انداز میں نہیں کیا گیا۔ مومنوں کا ذکر چند آیات میں ہے، کافروں کا ذکر اس سے بھی کم آیات میں۔ لیکن جب بات منافقین کی آتی ہے تو قرآن تفصیل سے بات کرتا ہے، کیونکہ پوشیدہ فساد ہمیشہ کھلے دشمن سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ مومنین کی صفات۔
कुफ्फार की कैफियत। दूसरा तबका काफिरों का है। कुरान उनके बारे में कहता है, चाहे उन्हें डराया जाए या ना डराया जाए, वो ईमान नहीं लाएंगे। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ लाइल्मी नहीं, ये जिद और हट धर्मी है। मारूफ मुफस्सिरीन वजाहत करते हैं कि दिलों पर मुहर अल्लाह जबरदस्ती नहीं लगाता। ये मुहर इंसान के अपने मुसलसल इनकार का नतीजा होती है। जब इंसान बार बार सच्चाई को रद्द करता है तो आहिस्ता आहिस्ता उसका दिल कबूल हक की सलाहियत खो देता है। दिल अचानक बंद नहीं होता, वो आहिस्ता आहिस्ता बंद होता है। मुनाफिकीन का खतरा। तीसरा और सबसे खतरनाक तबका है मुनाफिकीन। मुनाफिक वो है जिसकी जुबान कुछ और कहती है और दिल कुछ और। वो ईमान का दावा करता है लेकिन दिल में शक और कुफ्र छुपा होता है। कुरान कहता है, वो समझते हैं कि वो अल्लाह और मोमिनों को धोखा दे रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो खुद को धोखा दे रहे होते हैं। उनके दिलों में एक बीमारी होती है, हसद, शक, बुग़्ज़ और अंदरूनी कमजोरी। फिर कुरान मुनाफिकीन की हालत समझाने के लिए दो मिसालें देता है। दो जबरदस्त मिसालें। पहली मिसाल एक ऐसे शख्स की है जिसने अंधेरे में आग जलाई। कुछ देर के लिए रोशनी हुई, रास्ता नजर आने लगा, लेकिन अचानक आग बुझ गई और वो दोबारा अंधेरे में रह गया। ये उस शख्स की मिसाल है जो हक को देखकर भी छोड़ देता है। दूसरी मिसाल एक तूफानी रात की। बिजली चमकती है, रास्ता एक लम्हे के लिए नजर आता है, फिर अंधेरा छा जाता है। यह मुनाफिक की रूहानी कैफियत है। कभी रोशनी, कभी यकीन, कभी अंधेरा, कभी खौफ। ये तीन तबकात सिर्फ तारीख की बात नहीं, ये हर इंसान के अंदर मौजूद इम्कानात हैं। मोमिन वो है जो हक का मुतलाशी है, काफिर वो है जो हक का दुश्मन है, और मुनाफिक वो है जो हक को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करता है। और यही वजह है कि मुनाफिकत मुआशरे के लिए सबसे बड़ा खतरा बन जाती है, क्योंकि इसका फसाद पोशीदा होता है। सूरतुल बकरा का ये आगाज हमें दूसरों का फैसला सुनाने के लिए नहीं दिया गया, ये हमें अपने आप को देखने के लिए दिया गया है। हम किस रास्ते पर हैं? हक के मुतलाशी, हक के मुखालिफ, या फायदे के मुताबिक ईमान बदलने वाले? क्योंकि आखिरकार हर इंसान को एक इंतखाब करना होता है। और शायद कुरान का पहला सवाल यही है, आप कुरान को कैसे पढ़ते हैं? और इससे भी अहम सवाल, आपका दिल कैसा है?